अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। एपिसोड 63 पार्ट 2 में हम देखते हैं कि सलाहुद्दीन अयूबी के कबीले में गिरगदौन और सलाहुद्दीन अयूबी एक दूसरे के आमने सामने खड़े होते हैं और सलाहुद्दीन अयूबी कहता है कि गिरगदौन, हम ज़मीनों को खून से सराब करके घर बनाते हैं और अब वतन के लिए खून बहाने का वक़्त आ गया है। तो गिरगदौन कहता है कि मैंने ये ज़मीन खून बहाकर हासिल की है और अब तुम्हारी बारी है। और ये सुनते साथ ही सलाहुद्दीन अयूबी अल्लाह का नाम लेकर नबियों पर टूट पड़ते हैं और उर्फा एकदम से आगे बढ़कर सोफिया की रस्सियां तोड़ देता है। देखते ही देखते सब लोग आज़ाद हो जाते हैं और इस लड़ाई में सलाहुद्दीन अयूबी का साथ देते हैं। और दूसरी जानब अब्राम मरदूद के पंजों में होता है। तो मरदूद कहता है कि तुम इससे बच नहीं सकते काफिर। तो सैमूर आगे बढ़कर कहता है, कोई भी जनाब अब्राम पर तलवार नहीं तान सकता, मगर बायबोरा उसकी तलवार को गिराकर उसकी गर्दन पर तलवार तान देता है। अब्राम मरदूद से पूछता है कि हम जब यहाँ पर एक मुआहिदा करने के लिए आए हैं तो तलवार खींचने का क्या मतलब है। और ये सुनते साथ ही मरदूद अपनी सिपाहियों को आवाज देता है तो उसके सिपाही छुपे हुए तीर अंदाजों को लेकर आगे आते हैं। उन्हें देखते हुए मरदूद कहता है, अगर तुम मुआहिदा करने आए थे तो इसका क्या मतलब है। जवाबम अब्राम कहता है कि अगर मैंने जाल बिछाया होता तो अब तक मैं हमले का हुक्म दे चुका होता। इससे पहले सलाहुद्दीन अयूबी ने मुआहदे के कागजात फाड़ दिए थे और मुझे तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाना था, और अगर तुम कुछ भी करते हो तो सलाहुद्दीन अयूबी का कबीला तबाह हो जाएगा। तो जवाबन मरदूद मुस्कुराते हुए कहता है, सलाहुद्दीन पहले ही कबीले पर हमला कर चुका है, वो तुम्हारी दाद ही गिरगदौन को पकड़ लेगा। और ये सुनते साथ ही अब्राम और गिरगदौन परेशान हो जाते हैं। कबीले में सलाहुद्दीन अयूबी अपने साथियों और घर वालों के साथ मुसलसल कुफ्फार को जहन्नम वासिया कर रहे होते हैं। अमीर अस्फहानी भी इस जंग में उनका पूरा साथ देते हैं और फोर्ट सोफिया भी उनके साथ साथ लड़ रही होती है। लड़ते लड़ते एथिस बुलंद आवाज से कहते हैं, चलो भाइयों, अपने कबीले की खातिर लड़ो, खून के आखिरी कतरे तक लड़ो। अल्लाहु अकबर कहते साथ ही सुलेबियों पर एक दफा फिर कहर डाल देते हैं। बोजोर भी तीरों की बजाय अपनी तलवार के साथ पर दिखा रहा होता है। यूनाड और गौहर भी अपनी दिफा की पूरी कोशिश कर रहे होते हैं। यूनाड और गिरगदौन भी अपनी दिफा की भरपूर कोशिश कर रहे होते हैं और सुलेबियों के लिबास में असलफानी सिपाहियों को शहीद कर रहे होते हैं। फातिमा खतून और अस्मा और सुरैया भी इस लड़ाई में अपना भरपूर साथ दे रही होती हैं और सलेबी बिल्कुल बेबस नजर आ रहे होते हैं। काफ़ी देर की लड़ाई के बाद सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी और गिरगदौन एक दूसरे के आमने सामने खड़े हुए होते हैं। गिरगदौन सलाहुद्दीन अयूबी से कहता है, मैंने तुम्हारे कबीले में खून की नदियां बहा दी हैं और तुम्हारे खानदान वालों को भी कुचल दिया है, लेकिन सब कुछ सिर्फ तुम्हें मारने के लिए, और अब मैं ये भी करूंगा। तो सलाहुद्दीन अयूबी कहता है, तुमने जो खून बहाया है उसने खून की आग बढ़ी है, अब मैं तुम्हें मार डालूंगा। और ये कहते साथ ही सलाहुद्दीन अयूबी गिरगदौन पर हमला आवर होते हैं और जल्द ही उसकी तलवार गिराने में कामयाब हो जाते हैं। और दूसरी ही तरफ अब्राम जंगल में मरदूद से कहता है, तुमने हमें धोखा दिया है, तुमने ना सिर्फ ओहद का संदूक लिया बल्कि जाल बिछाकर हमसे भी कबीला छीन लिया है। मलिक मरदूद, इसकी कीमत भारी होगी। तो जवाबन मरदूद कहता है, तुमने गद्दारी से हमारी जमीनों पर कब्जा किया और अब कीमत अदा करने की बारी है। बायबोरा, तुम इनसे सोना ले लो। ये सुनकर अब्राम कहता है, हम कोई मुआहिदा नहीं कर रहे और तुम सोना जब्त कर रहे हो, सब कुछ गलत है। जवाबन मरदूद कहता है, गलत नहीं बल्कि हमारा हक है कि ये कबीले पर हमला करने और खून बहाने की कीमत है। मैं तुम्हारी जान लेकर भी खून की कीमत अदा कर सकता था। अब्राम कहता है, तुमने जो किया ये मेरी तौहीन है और मैं कभी अपनी तौहीन बर्दाश्त नहीं कर सकता। तुम खुद को बड़ी मुश्किल में डाल रहे हो मरदूद। इस पर मरदूद कहता है, हालात हम पर बारिश बनकर बरसेंगी तो हम उनमें तैर लेंगे। तुम अपनी पूरी कोशिश कर लो ताकि मैं अगली बारी तुम्हारी जान ले लूं। बायबोरा, इन्हें जाने दो। और कबीले में मुसलसल सुलेबियों का सफाया हो रहा होता है। यूबी और गिरगदौन एक दूसरे पर ताबोताब हमले कर रहे होते हैं। गिरगदौन के एक जबरदस्त वार से सलाहुद्दीन अयूबी की तलवार भी गिर जाती है और इसे देखकर सब लोग परेशान हो जाते हैं। तो गिरगदौन कहता है कि आखिरी चीज जो तुम मेरी देखोगे वो मेरी हौलनाक तलवार है।
اور یہ کہتے ساتھ ہی گرگدون حملہ کرتا ہے۔ صلاح الدین پھرتی سے نیچے ہوتے ہیں اور اس کا خنجر نکالتے ہیں اور اگلے ہی پل اس کا ہی خنجر اس کی آنکھ میں گاڑ دیتے ہیں۔ گرگدون شدید تکلیف میں زمین پر گرتا ہے اور اپنی آنکھ پر ہاتھ رکھ لیتا ہے۔ صلاح الدین ایوبی اس کی طرف بڑھتے ہیں تو صلیبی سپاہی ان پر حملہ کر دیتے ہیں۔ گرگدون کو زخمی حالت میں دیکھ کر یولانڈ چلاتے ہوئے کہتا ہے گرگدون کو پکارتا ہے۔ ادھر جنگل میں مردود کے جانے کے بعد سیمون خبر پڑتے ہیں اور ابرام سے کہتا ہے سلطان نور الدین نے مدینہ میں ہمارے منصوبے کو ناکام بنا دیا ہے۔ گویا یہ ناکافی نہیں تھا کہ اس نے ہمارے تمام عادیوں کو بھی مار ڈالا ہے۔ اور یہ سن کر ابرام کو بہت غصہ آتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ انہوں نے ہر طرف سے وار کیا لیکن سب سے بڑا دھچکا میں انہیں دوں گا۔ فوراً ہمارے ان آدمیوں کے پاس جاؤ جو ہم الدین کا تعاقب کر رہے تھے اور میری طرف سے خبر کا انتظار کرنا، اس کی قیمت ادا کرے گا۔ یہ سنتے ساتھ سیمون اپنے سپاہیوں کے ساتھ روانہ ہو جاتا ہے اور قبیلے میں یورنات گرگدون کے پاس بھاگتا ہوا آتا ہے اور گرگدون کی ایک آنکھ ضائع ہو چکی ہوتی ہے۔ یورلان کے زور زور سے جھلوڑنے پر وہ چلاتے ہوئے کہتا ہے کہ میری ایک آنکھ ضائع ہو گئی ہے، میری تلوار کہاں ہے، میں اس کا سر اڑا دوں گا۔ اور یہ سننے کے بعد وہ زمین سے تلوار اٹھا لیتا ہے اور آگے بڑھتے ہوئے یورلان اسے روک لیتا ہے۔ جناب ہم اس حالت میں ان سے نہیں لڑ سکتے اور ہمیں اب جانا ہوگا، مگر گرگدون کہتا ہے کہ میں انہیں مارنے کے بغیر یہاں سے کبھی نہیں جاؤں گا۔ یورلان کہتا ہے کہ جناب اگر ہم یہاں رکتے ہیں تو ہم یہاں سے نکل نہیں پائیں گے، سپاہیوں ہماری حفاظت کرو۔ اور یہ کہتے ساتھ ہی یورلان سپاہیوں اور گرگدون کو لے کر پیچھے ہٹ جاتا ہے۔ یہ دیکھنے کے بعد صلاح الدین ایوبی ایتھس سے کہتا ہے ایتھس اس کے پیچھے جاؤ، وارث ابراہیم چلو۔ اور یہ سنتے ساتھ ہی ایتھس اپنے ساتھیوں کے ساتھ اس کے پیچھے بھاگنا شروع ہو جاتے ہیں۔ جنگل میں گرگدون آگے بڑھتے ہوئے پیچھے مڑ کر کہتا ہے کہ ہم واپس نہیں جائیں گے، ہم واپس نہیں جائیں گے۔ صلاح الدین نے میری ایک آنکھ ضائع کر دی ہے، کیا تم جانتے ہو ایک جنگجو کے لیے اپنی آنکھ ضائع ہونے کا کیا مطلب ہے؟ تم بالکل نہیں جانتے ہو، میری آنکھ ضائع ہوئی ہے، صلاح الدین ایوبی بھی اپنی جان سے ہاتھ دھوئے گا۔ یورلان کہتا ہے جناب صلاح الدین نے پہلے ہی قبیلے پر حملہ کر دیا ہے۔ یورلان کہتا ہے کہ جناب خان نے پہلے ہی قبیلہ لے لیا ہے، اب جانے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ اور یہ کہتے ساتھ ہی ایک بار پھر وہ گرگدون کو لے کر آگے بڑھ جاتا ہے۔ مسلسل جنگل میں ان کا تعاقب کر رہے ہوتے ہیں۔ پھر یہ تم پر رحم نہیں دکھائیں گے۔ یہ کہتے ساتھ ہی تورانشاہ چلا جاتا ہے اور صلاح الدین ایوبی ادریس اور عرفہ سے کہتے ہیں ان کے زخموں کی دیکھ بھال کرو، انہیں کھانا اور پانی دو، پھر انہیں آزاد کر دینا تاکہ یہ دوبارہ میرے سامنے نہ آئیں۔ یہ کہتے ساتھ ہی صلاح الدین ایوبی چلے جاتے ہیں۔ ادھر صلاح الدین ایوبی کے ساتھی گریگور اور کمانڈر تک جا پہنچتے ہیں۔ انہیں دیکھ کر گریگور کہتا ہے آنکھ کے بدلے آنکھ، میں تم سب کو مار ڈالوں گا۔ تو ایتھس کہتے ہیں تم اب ہم سے بچ نہیں سکتے، تمہارا انجام آ چکا ہے۔ یہ سن کر گریگور کہتا ہے اگر آج ہم مرنے والے ہیں تو میں تمہیں اپنے ساتھ لے کر جاؤں گا۔ اس کے ساتھ ہی صلاح الدین ایوبی کے ساتھی ان پر حملہ آور ہوتے ہیں، مگر ابرام اور وکٹوریہ سپاہیوں کے ساتھ وہاں پہنچ جاتے ہیں اور وکٹوریہ کے کہنے پر مزید سپاہی ان کی جانب بڑھتے ہیں۔ ایتھس ساتھیوں کے ساتھ ان کا مقابلہ کرنے لگ جاتے ہیں۔ دوسری جانب قبیلے کو دیکھتے ہوئے بیبورا میودود سے کہتا ہے صلاح الدین نے قبیلے کو بچا لیا اور صلیبیوں کو شکست دی، اب وہ سب کو یہ بتائے گا کہ جو کام ریاست نہیں کر سکی وہ اس نے اکیلے کر دکھایا۔ تو میودود کہتا ہے کیا تمہیں لگتا ہے کہ میں نے اس کے بارے میں نہیں سوچا؟ اس واقعے میں شیر کا حصہ ہمارا ہے، میں نے اب تک صلاح الدین کو جیتنے نہیں دیا اور نہ ہی میں اسے جیتنے دوں گا۔ کرتگن قبیلے کے سرداروں کو مطلع کریں، فوراً صلاح الدین کے قبیلے میں ملاقات کے لیے پہنچ جائیں۔ یہ سنتے ساتھ ہی بیبورا آگے بڑھ جاتا ہے اور ناظرین ایپیسوڈ بھی اختتام پذیر ہوتی ہے۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر لازمی